किस हक से मेरी चीज़ों को हाथ लगा रही हो? कितनी बार कहा है, मुझे अपनी शक्ल मत दिखाया करो। फ़ोन खोलता है मेरा तुम्हें देखकर। वो सिर झुकाए, आँखों में आँसू लाए। अपने शौहर की बातें सुन रही थी, जो उसका हक तो देता नहीं था, लेकिन रोज़ उसकी तज़लील ज़रूर करता था। वो उसके करीब आई और हासिम का हाथ पकड़ने लगी, तो उसने फ़ौरन से पीछे कर लिया। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे हाथ लगाने की? कितनी बार कहा है मुझे मत छुआ करो। मुझ पर तुम्हारा कोई हक नहीं है। वो कमरे से बाहर निकल गई कि वो रात को एक डरी सहमी महमल से नहीं, एक रोमांटिक बीवी से मिलेगा, जिसको देखने के बाद वो खुद पर कंट्रोल खो देगा। रात जब हासिम घर लौटा तो महमल ब्लैक जालीदार नाइटी पहने औंधे मुंह बेड पर लेटी थी। किसी भी मजबूत शख्स का ईमान उसको इस हालत में देखकर डगमगा सकता था। हासिम ने अपनी आंखें बंद करके बेड के दूसरे किनारे लेट गया, लेकिन आधी रात वो महमल के ऊपर झुका। हाजिम का गुस्सा कमरे की दीवारों से टकरा रहा था। आप मुझे धोखे से गांव ले गए और वहां मेरी शादी कर दी, मुझसे पूछा तक नहीं। वो बाप के सामने खड़ा था, आंखों में शोले और आवाज में बगावत लिए। मामू ने सख्त लहजे में कहा, शादी कोई खेल नहीं होती हाजिम, महमल इस घर की इज्जत है। इज्जत? हाजिम तल्ख हंसा। मैंने 6 महीने पहले साफ कह दिया था कि मैं रमशा से शादी करूंगा, फिर भी आपने जबरदस्ती कर दी। दरवाजे के उस पार बैठी महमल सब सुन रही थी। हर लफ्ज की तीर की तरह उसके दिल में उतर रहा था। वह जानती थी ये रिश्ता उसकी मर्जी से नहीं, बड़ों के फैसले से बना है, मगर इतनी नफरत उसने सोचा भी ना था। शगुफ्ता बेगम ने बेटे का साथ दिया। मेरा बेटा शहर में पला बड़ा है, ये गांव की सादा सी लड़की उसके साथ कैसे चलेगी? आपने अच्छा नहीं किया। मामू का सब्र टूटने लगा। काफी है, निकाह हो चुका है, अब कोई इस लड़की की बेइज्जती नहीं करेगा। अगर किसी को मसला है तो वो खुद घर छोड़ दे, महमल कहीं नहीं जाएगी। कमरे में सुनाटा छा गया। महमल बेड के कोने पर बैठी थी, हाथ कांप रहे थे, आंखों से खामोशी से आंसू बह रहे थे। उसे महसूस हो रहा था जैसे वो किसी की जिंदगी पर बोझ बन गई हो। कुछ देर बाद दरवाजा जोर से खुला। हासिम अंदर आया। उसकी नजरें सर्द और बेतासुर थी। महमल घबराकर खड़ी हो गई। वह चंद लम्हे उससे देखता रहा, फिर बगैर कुछ कहे अलमारी खोली और कपड़े निकालकर वॉशरूम में चला गया। महमल ने पहली बार गहरा सांस लिया। उसे डर था वो चीखेगा, कुछ कहेगा, शायद जलील करेगा, मगर उसकी खामोशी भी किसी सजा से कम न थी। वो बेड के किनारे दोबारा बैठ गई। ये घर उसका था मगर अपना नहीं लग रहा था। ये रिश्ता उसके नाम था मगर कबूल नहीं किया गया था। और वो सोच रही थी, क्या कभी उसके हिस्से में इज्जत और अपनायत आएगी, या वो हमेशा एक जबरदस्ती का फैसला ही बनी रहेगी। महमल के दिल की धड़कनें बेतरतीब हो चुकी थीं। हाजिम गुस्ल करके वॉशरूम से निकला तो उसके चेहरे पर थकन साफ दिखाई दे रही थी। 3 दिन का सफर, मुसलसल जहनी दबाव और अचानक हुआ निकाह, सब कुछ उसे अंदर से जला चुका था। उसे गांव इस बहाने ले जाया गया था कि दादा जान की तबीयत नासाज है। उसने दफ्तर से छुट्टी ली, बेफिक्री से रवाना हुआ, मगर वहां उसके लिए एक और फैसला मुंतजिर था। हवेली के बड़े कमरे में सब जमा थे। जब दादा जान ने ऐलान किया, मैंने सोच लिया है, हाजिम और महमल का निकाह आज ही होगा। हाजिम को लगा जैसे जमीन उसके कदमों तले से खिसक गई हो। उसने बेयकीनी से अपने वालिद की तरफ देखा। वो नजरें चुराकर खामोश रहने का इशारा कर रहे थे। कमरे से निकलते ही वो भड़क उठा। ये सब क्या है अब्बू? आप इनकार कर दें, मैं महमल से शादी क्यों करूं? मैंने पहले ही कह दिया था कि मैं अपनी पसंद से शादी करूंगा। वालिद की आवाज में बेबसी थी। बेटा, ये तुम्हारे दादा की आखिरी ख्वाहिश है। उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती, मैं उन्हें मना नहीं कर सकता। अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरी बात मान लो। ये जज्बाती जुमला हाजिम के लिए कैद बन गया था। वो जानता था, बाप को सबके सामने शर्मिंदा नहीं कर सकता। उसने लब खींच ली और खामोश हो गया। दूसरी तरफ शगुफ्ता बेगम के चेहरे पर नागवारी साफ थी, जबकि रुकैया खामोशी से मंजर देखकर मुस्कुरा रही थी। उसे अंदाजा हो चुका था कि ये रिश्ता दिलों की रजा से नहीं, मजबूरी से बंधा जा रहा है।
महमल को हकीकत का अंदाज़ा न था। उसे बताया गया था कि बड़े मामू अपने बेटे के लिए बात पक्की करने आ रहे हैं और उसे रुखसत करके साथ ले जाएंगे। वो हया में डूबी खुशी से कांपती रही। हाजिम को उसने बस एक दो बार देखा था। लंबा कद, बावकार शख्सियत, संजीदा आंखें। वो सोच भी नहीं सकती थी कि उन आंखों में उसके लिए कबूलियत की बजाय इनकार होगा। निकाह हो गया। वापसी के सफ़र में हाजिम ने एक लफ्ज़ तक न कहा। उसके माथे के शिकने और स्टीयरिंग पर जमी सख्त गिरफ्त उसके अंदर के तूफान की खबर दे रही थी। महमल ने कई बार कुछ कहने का सोचा, मगर उसकी खामोशी दीवार बन गई थी। घर पहुंचते ही दबाया हुआ गुस्सा फट पड़ा। अब रात का 1 बजने को था। कमरे में घुटन सी थी। महमल बेड के किनारे बैठी थी। हाथ ठंडे और पेशानी पसीने से भीगी हुई थी। हाजिम का सख्त रवैया उसे खौफजदा कर चुका था। वो आहिस्तगी से उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। शायद थोड़ी देर बाद बैठकर खुद को संभाल ले। अचानक पीछे से सख्त आवाज गूंजी। कहाँ जा रही हो? महमल के कदम वहीं रुक गए। उसकी सांस जैसे सीने में अटक गई हो। कमरे में खामोशी फिर से छा गई, मगर इस खामोशी में अब सवाल भी था और आने वाले दिनों का अंदेशा भी था। हाजिम की बुलंद आवाज पर महमल चौंक गई। मैं बस बाहर जा रही थी, उसने धीमी आवाज में कहा। हाजिम की पेशानी तन गई। क्यों? ताकि अब्बू तुम्हें बाहर बैठा देख लें और फिर मुझे सुनाएं। कोई नया तमाशा नहीं चाहिए मुझे। जहाँ हो वहीं रहो। वो झिड़क कर खामोश हो गई। चंद कदम चली भी थी, मगर वापस आकर कमरे के कोने में बैठ गई। उसे अंदाजा हो चुका था कि ये शख्स सिर्फ गुस्से वाला नहीं, सर्द मिजाज भी है। सबसे ज्यादा चुभन उसे इस बात की थी कि वो उसकी नजर में एक बोझ है। वो किसी और से शादी करना चाहता था और वो उसकी जिंदगी में जबरदस्ती शामिल कर दी गई थी। ये सोच उसके दिल को बार बार जख्मी कर रही थी। सुबह हासिम जल्दी उठ गया। दफ्तर जाना था। उसने अलमारी खोली तो कपड़े बेतरतीब और बगैर इस्त्री के रखे थे। झुंझलाकर उसने चंद कपड़े निकाले और माँ के कमरे की तरफ बढ़ गया। अम्मी, ये कपड़े इस्त्री कर दें। 3 दिन जाया हो गए, बिला वजह छुट्टी ली और नुकसान मेरा हुआ। उसके लहजे में छुपापन साफ महसूस हो रहा था। मामू खामोशी से अखबार के पीछे चेहरा छुपाए चाय पी रहे थे। वो जानते थे बेटे का गुस्सा अभी ठंडा नहीं हुआ। शगुफ्ता बेगम ने थकन से आंखें मलते हुए कहा, मुझे फुर्सत नहीं है। तुम्हारी बीवी आ गई है घर में, अब काम भी वही करेगी। ये जुमला महमल तक साफ पहुंचा। वो किचन में खड़ी सब सुन रही थी। सुबह सवेरे वही उठी थी। चाय भी उसी ने बनाई थी। घर छोटा सा था, मगर बिखरा हुआ। हर चीज बेतरतीब, जैसे किसी को सलीके की आदत ही ना हो। उसने एक लम्हे को गहरा सांस लिया, फिर खामोशी से इस्त्री निकाली। चंद ही मिनट में कपड़े अच्छी तरह इस्त्री करके हाजिम के कमरे में सलीके से रख दिए। जब वो नहा कर निकला तो कपड़े तैयार थे। उसने एक नजर डाली, कुछ कहे बगैर पहन लिए और तेजी से बाहर निकल गया। नाश्ते की तरफ देखना भी गवारा न किया। दरवाजा बंद होने की आवाज के साथ शगुफ्ता बेगम बोल उठी, देखा, मेरा बेटा बगैर नाश्ते के चला गया। सारा दिन भूखा रहेगा। जरूरत क्या थी ये सब करने की? उनकी निगाहों में इल्जाम था। महमल ने नजरें झुका ली। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। खामोश रहे तो कसूर, बोले तो भी कसूर। मामू ने अखबार तह किया और संजीदगी से कहा, बस करो शगुफ्ता, मैंने सोच समझ कर ये रिश्ता तय किया है। वक्त खुद बता देगा कि मेरा फैसला गलत था या दुरुस्त। शगुफ्ता बेगम ने तल्खी से जवाब दिया, तो कम से कम हानिया को फोन करके बता दें कि उसके इकलौते भाई की शादी हो गई है। पता नहीं वो क्या सोच रही होगी। 2 ही तो बच्चे हैं आपके, और एक के निकाह की खबर भी छुपा ली। कमरे में फिर खामोशी फैल गई। महमल किचन के दरवाजे पर खड़ी थी। उसने पहली बार महसूस किया ये घर सिर्फ दीवारों का नहीं, रंजिशों का भी है, और वो इन रंजिशों के बीच खड़ी है, एक अनचाहा फैसला बनकर। मगर उसने दिल में ओहद किया था, वो शोर का जवाब शोर से नहीं देगी, खामोशी से, सलीके से। शायद एक दिन इस घर का माहौल बदल ले। हानिया और हासिम उनकी जिंदगी का हासिल थे। हानिया बड़ी थी, संजीदा और समझदार।
اس سے 2 साल छोटा हासिम घर की उम्मीदों का मरकज था। मामू ने सरकारी मुलाजमत में उम्र गुजारी थी। अब पेंशन पर पुरसुकून जिंदगी चाहते थे। शगुफ्ता बेगम भी उम्र के उस हिस्से में दाखिल हो चुकी थी जहां लंबे वक्त तक खड़ा रहना मुश्किल हो जाता था। घुटनों का दर्द उन्हें ज्यादा काम की इजाजत नहीं देता था, मगर दिल में एक ख्वाहिश जरूर थी, बेटे की शादी धूमधाम से हो, किसी बड़े और अमीर घराने में। मगर सब कुछ उनकी मर्जी के मुताबिक न हुआ। गांव के सफर ने सब बदल दिया। वो समझ रही थी कि शोहर सिर्फ बीमार बुजुर्ग की अयादत को जा रहे हैं, मगर वापसी पर उनके साथ एक नई दुल्हन भी थी, महमल, यतीम भांजी, सादा सी खामोश मिजाज। शगुफ्ता बेगम के दिल में कबूलियत की बजाय चुभन पैदा हुई। उन्हें लगा जैसे उनके ख्वाबों की जगह किसी ने जबरदस्ती ले ली हो। वह दिल ही दिल में दुआ करती रही कि हाजिम उस रिश्ते को दिल से न माने। शायद वक्त के साथ ये बंधन खुद ही टूट जाए और वो इस लड़की को वापस गांव भेज सके। महमल के पास इस घर में लाने को ज्यादा कुछ न था। एक छोटा सा बैग, चंद जोड़े कपड़े और माँ का दिया हुआ सोने का सेट, जो मरते वक्त नाना के सपुर्द कर गई थी। उसके अलावा उसके पास सिर्फ यादें थी और कुछ ख्वाब। गांव में उसने बहुत कुछ देखा था। चचा के बेटे उमैर और सगीर, कम तलीम याफ्ता और सख्त मिजाज। उनके रवैयों में सख्ती और औरतों के लिए बेइतनाई आम थी। महमल अक्सर सोचती क्या उसकी जिंदगी भी उन्हीं औरतों जैसी होगी, जो हर बात पर डांट और मार सहती हैं, या वो कभी इस माहौल से निकल सकेगी। एक दिन उसने हिम्मत करके नाना से पूछ लिया था, क्या मेरा नसीब भी इन्हीं रास्तों पर जाएगा? नाना ने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ रखा। मैं तुम्हें किसी गलत हाथ में नहीं दूंगा। मेरी बेटी के लिए मैंने एक बेहतर जिंदगी सोची है। वो मुस्कुराकर बोले थे, ऐसे ख्वाब यतीम लड़कियों के लिए कहाँ पूरे होते हैं। नाना की आंखों में यकीन था। तुम्हारी शादी मैंने अपने बड़े बेटे के बेटे हासिम से तय कर रखी है। वो पढ़ा लिखा है, शहर में रहता है। तुम्हें कभी तंग माहौल में नहीं रहने दूंगा। ये सुनकर महमल की दुनिया बदल गई थी। उसने पहली बार अपने लिए रोशन मुस्तकबिल का तस्वुर किया था। तब से वो हासिम को एक अच्छे इंसान के रूप में सोचती रही, जो एक दिन आएगा, उसे इज्जत देगा, साथ ले जाएगा। मगर हकीकत ख्वाबों से मुख्तलिफ निकली। जिस शख्स को वो खामोशी से पसंद करने लगी थी, वो उसे कबूल करने के लिए तैयार ही ना था। अब उसके पास सिर्फ सब्र था और एक उम्मीद कि शायद वक्त दिलों के फासले कम कर देगा। निकाह से पहले महमल की दुनिया उम्मीदों से रोशन थी। नाना के यकीन ने उसके दिल में एक महफूज मुस्तकबिल का ख्वाब जगाया था। मगर उस घर में कदम रखते ही उसे अंदाजा हो गया कि ख्वाब और हकीकत के दरमियान कितना फासला होता है। वो घर में यूं रहने लगी जैसे मेहमान भी नहीं रहते थे, जैसे कोई ऐसी मौजूदगी जिसे सब बर्दाश्त तो कर रहे हों, मगर कबूल न कर रहे हों। खास तौर पर शगुफ्ता बेगम के सामने आने से वो कतराती थी। उनकी निगाहों में उसे हमेशा सवाल और नागवारी दिखाई देती थी। एक दिन वो किचन में बर्तन समेट रही थी कि मामू ने नरमी से आवाज दी, बेटा जरा इधर आओ। वो आकर खामोशी से उनके सामने बैठ गई। मैं तुम्हें यहाँ इसलिए लाया हूँ कि तुम समझदार हो, सलीका जानती हो। तुम्हारी मामी की तबीयत ठीक नहीं रहती। इस घर को संभालने वाली किसी अपने की जरूरत थी। हाजिम का गुस्सा वक्ती है, दिल से वो बुरा नहीं। चंद दिन में सब ठीक हो जाएगा। महमल ने सिर झुका लिया। उसके दिल में शुक्र भी था और दर्द भी। वो जानती थी मामू नीयत के साफ है, मगर हकीकत इतनी आसान नहीं। शगुफ्ता बेगम पास ही बैठी थी। उनके चेहरे पर नाराजगी नुमाया थी। आप उम्मीदें मत बांध रहे हैं और आपका बेटा उसे कमरे में बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। घर से निकालने की बात कर चुका है वो। मामू की आवाज सख्त हो गई थी। कोई महमल को इस घर से नहीं निकालेगा। कमरे में खामोशी छा गई। महमल ने उसी लम्हे फैसला कर लिया कि वो अपनी तरफ से कोई शिकायत का मौका नहीं देगी। वो दिल लगाकर काम करेगी, खामोशी से बगैर किसी तवक्को के। शाम को हाजिम दफ्तर से लौटा तो कमरे की हालत बदली हुई थी। बिखरी चीजें तरतीब में आ चुकी थी। कपड़े इस्त्री होकर अलमारी में सलीके से रखे थे। जूते रैक में सजे थे। बिस्तर दुरुस्त था, मेज साफ था। ये सब महमल ने किया था। उसने सोचा था शायद रोज की झुंझलाहट कम हो जाए, मगर नतीजा उसके बरक्स निकला था। अलमारी खोलते ही हाजिम का चेहरा सख्त हो गया।
वो तेज कदमों से पलटा तो महमल दरवाजे पर खड़ी थी, हाथ में चाय का कप लिए। किसने कहा था तुम्हें मेरी चीजों को हाथ लगाने का? उसकी आवाज में गुस्सा साफ था। जबरदस्ती रिश्ता बनाकर अब मेरे कमरे पर भी हक जता रही हो। आइंदा मेरी चीजों से दूर रहना। मैमल के हाथ कांप गए थे, मगर उसने जवाब न दिया। चाय मेज पर रखकर खामोशी से बाहर आ गई। उसका दिल धड़क रहा था। इससे पहले कभी किसी ने उसके साथ इस लहजे में बात नहीं की थी। लाउंज में आते ही शगुफ्ता बेगम की आवाज सुनाई दी। जबरदस्ती के रिश्ते दिल से नहीं अपनाए जाते। मेरा हासिम अपनी चीजें खुद चुनता है, किसी को मुदाखलत की जरूरत नहीं। वो जानती थी मामू घर पर नहीं है, इसलिए बात बेरोक टोक कर रही थी। महमल ने कुछ न कहा। वो बस एक लम्हे को रुके, फिर आहिस्ता से किचन की तरफ चली गई थी। उसके ख्वाब वाकई टूट चुके थे, मगर उसने उन्हें जमीन पर बिखरने नहीं दिया। वो जानती थी अगर उसे इस घर में जगह बनानी है तो शोर से नहीं, सब्र से बनानी होगी। और शायद कभी ना कभी किसी दिल का दरवाजा भी खुल जाएगा। महमल ने खामोशी से बात सुनी और नरमी से पूछा, मामी, रात के खाने में क्या बना दूं? शगुफ्ता बेगम एक लम्हे को चौंक गई। इतने सख्त जुमलों के बावजूद उसके लहजे में न शिकवा था न तलखी। वो कंदरिया चुचलाकर बोली, मुझसे क्यों पूछती हो? अपने मामू से पूछ लो। वैसे भी तुम्हें तो उनकी खिदमत के लिए लाया गया है। वो सोफे पर टांगे फैलाकर लेट गई। पूरा दिन आराम किया था, मगर अंदाज ऐसा था जैसे बहुत थकी हूँ। महमल ने कुछ न कहा। खामोशी से किचन में जाकर खाना तैयार करने लगी। इस रात उसने सादा मगर लजीज खाना बनाया। दस्तरख्वान सजा तो मामू ने बेख्तियार बोल उठे, आज तो मज़ा आ गया, बहुत अच्छा बनाया है। शगुफ्ता बेगम ने लब्ज उकेड़ लिए। अच्छा तो होगा ही, अब सारा दिन यही काम जो करना है उसे। हाजिम घर पर ना था। सुबह से नाश्ता बिना नाश्ता किए गया था और अब खाने के वक्त भी बाहर था। शगुफ्ता बेगम वावेला कर रही थी। ना सुबह खाया, ना रात को आया, न जाने कब तक मेरा बच्चा ये सब बर्दाश्त करेगा। महमल के दिल में जैसे किसी ने बोझ रख दिया हो। वो खुद को कसूरवार समझने लगी, हालांकि उसका कोई कसूर न था। मामू ने बेनियाजी से कहा, होटलिंग का शौक चढ़ गया है नवाबजादे को। तुमने ही आदत डाली है। बैठा होगा किसी दोस्त के साथ और तुम यहाँ परेशान हो रही हो। उनकी मामूली नोक झोंक चलती रही। महमल हल्का सा मुस्कुरा दी। घर के माहौल में यही एक हल्की सी गर्मी थी जो उसे डरा नहीं रही थी। रात को जब वो कमरे में आई तो मंजर देखकर बेख्तियार हंसी आ गई। शर्ट जमीन पर, बनियान बिस्तर पर, जूते इधर उधर। वो आहिस्ता से बुड़बुड़ाई, कितने लापरवाह हैं आप। और खामोशी से सब चीजें समेटने लगी। हाजिम ने पहले दिन ही वाजिया कर दिया था कि वो उसे अपनी जिंदगी में जगह देने को तैयार नहीं। महमल दिन भर घर के कामों में खुद को मसरूफ रखती, मगर रात उसके लिए सबसे मुश्किल वक्त होता। एक ही कमरे में रहते हुए अजनबियत का एहसास उसे अंदर से तोड़ता रहता। अगर वो उसकी किसी चीज को हाथ लगा देती तो वो नाराज हो जाता, मगर दिल ही दिल में हाजिम भी महसूस करने लगा था कि कमरा पहले जैसा बिखरा नहीं रहता। कपड़े सलीके से रखे होते हैं, जूते तरतीब से, मोजे दराज में। सुबह तैयार होने में उसे आधा वक्त भी नहीं लगता। 2 महीने गुजर गए। शगुफ्ता बेगम का रवैया ना बदला। हाजिम की सर्ट मोहरी भी वैसी ही रही। सिर्फ मामू थे जो उसका ख्याल रखते थे। अगर कोई चीज़ कम हो जाती या ज़रूरत पेश आती तो वो उन्हीं से कहती। हर माह पेंशन आती तो वो घर के अखराजात संभाल लेते। दूसरी तरफ हाजिम के दिल में अब भी रमशा की जगह थी। रमशा हसन दफ्तर में 3 माह पहले आई थी। जदीद अंदाज, पुरएतमाद शख्सियत, सबकी तवज्जो का मरकज़। मगर वो सबसे फासले पर रहती थी। हाजिम से उसकी बातचीत बढ़ी और दोस्ती में बदल गई। वो उसके साथ मुस्तकबिल के ख्वाब देखने लगा था। रमशा की मुस्कुराहट उसे यकीन दिलाती कि वो भी उसके करीब है। दोनों ने कभी खुलकर कुछ न कहा, मगर दिलों में उम्मीद थी। हाजिम को ये एक ऐसी लड़की हाजिम को ये अंदाजा न था कि उसके वालिद एक अलग ही फैसला कर चुके हैं और अब वो 2 रास्तों के बीच खड़ा था, एक उसकी मर्जी का और दूसरा उसकी जिम्मेदारी का। हाजिम मुसलसल उलझन में मुब्तला रहने लगा था। उसे ये सोच चैन नहीं लेने देती थी।
کہ اگر والد نے اس کی باقاعدہ شادی کا اعلان کر دیا تو وہ رمشا کو کیا جواب دے گا۔ انہی دنوں وہ دفتر میں بھی کم گو ہو گیا تھا۔ رمشا جب اس کی میز کے پاس آتی تو اس کا دل خوشی سے بھر جاتا، مگر اگلے ہی لمحے حقیقت کا احساس اس کے اندر اداسی کھول دیتا۔ وہ شادی شدہ تھا اور ایک ایسی لڑکی سے جسے وہ دل سے قبول نہیں کر پایا تھا۔ وہ بار بار یہی سوچتا کہ کسی طرح محمل کو واپس کھاؤں بھیج دیا جائے، کوئی نہ کوئی راستہ تو ہوگا۔ روز اسی خیال میں گھرا رہتا، مگر ہر بار ایک ہی دیوار آڑے آ جاتی، باپ کی مضبوط حمایت۔ محمل نے خاموشی اور خدمت سے ماموں کے دل میں ایسی جگہ بنا لی تھی کہ اب اس کا نکلنا ناممکن سا لگتا تھا۔ حازم جب بھی اس کی طرف دیکھتا، نگاہوں میں سختی ہوتی، مگر محمل ہمیشہ نظریں جھکا لیتی۔ اس نے خود کو اس کے سامنے کم ہی لانا شروع کر دیا تھا۔ دل میں چاہت تھی کہ نانا سے بات کرے، انہیں سب بتا دے، مگر یہ خوف آڑے آ جاتا کہ اگر اس نے واپسی کا اشارہ دیا تو حازم ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اسے گاؤں بھیج دے گا اور شاید پھر واپسی کا کوئی راستہ نہ بچے۔ وہ اس گھر میں ناپسندیدہ تھی، یہ بات وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ محمل کی موجودگی نے شگفتہ بیگم کی زندگی آسان کر دی تھی۔ جو کام پہلے ان پر بوجھ تھے وہ اب کسی فکر کے بغیر انجام پا رہے تھے۔ نہ کپڑے دھونے کی ٹینشن، نہ صفائی کی، نہ کھانے کی۔ ملازمہ رکھنے کا خوف انہیں پہلے ہی تھا، اس لیے محمل ان کے لیے ایک نعمت بن گئی تھی۔ ہر روز وہ نرمی سے آ کر پوچھتی، مامی آج کھانے میں کیا بناؤں؟ اور شگفتہ بیگم حسب عادت جواب دے دیتی، ماموں سے پوچھ لو، ان باپ بیٹے کے نخرے ہیں، میں تو کچھ بھی کھا لیتی ہوں۔ محمل انہی کا پسند کا کھانا بنا کر میز پر سجا دیتی۔ ایک دن شگفتہ بیگم نے اسے روک کر باتوں کا رخ بدل دیا، حازم اتنی دیر سے گھر آتا ہے، تم اس سے کھانے کا نہیں پوچھتی؟ وہ سچ کہنا چاہتی تھی کہ اسے ڈر لگتا ہے کہ وہ اس کے انتظار کو ناپسند کرے گا، مگر کہہ نہ سکی۔ شگفتہ بیگم کی آواز سخت ہوگی، وہ میرا بیٹا ہے اکلوتا، اگر میں بیماری کی وجہ سے جاگ نہیں پاتی تو یہ تمہاری ذمہ داری ہے، بیوی ہو تو بیوی کا فرض بھی تو نبھاؤ۔ یہ سن کر محمل شرمندگی سے جھک گئی۔ اسی رات وہ لاؤنج میں بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ گھڑی نے 11 بجنے کا اعلان کیا تب کہیں جا کر دروازہ کھلا۔ حازم آیا، اسے نظر انداز کرتا ہوا سیدھا کمرے میں چلا گیا۔ ٹائی ڈھیلی کی، کپڑے نکالے اور خاموشی سے واش روم میں بند ہو گیا۔ وہ پیچھے کھڑی انگلیاں مروڑتی رہ گئی، بات کرنے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ اس کا غصہ اور بے رخی اسے ہمیشہ خاموش کر دیتے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ کپڑے بدل کر آیا۔ محمل دروازے کے پاس کھڑی تھی، اسے دیکھ کر اس نے بھویں اچکا دی، جیسے سوال کر رہا ہو کہ وہ یہاں کیوں کھڑی ہے۔ اور محمل نے پہلی بار محسوس کیا کہ اب اسے کچھ کہنا ہوگا، ورنہ یہ خاموشی ہمیشہ کے لیے اس کی پہچان بن جائے گی۔ کیوں میرے سر پر کھڑی ہو؟ حازم کی آواز سخت اور کاٹدار تھی۔ محمل ایک لمحے کو سہم گئی، پھر آہستگی سے بولی، میں آپ کے لیے کھانا لے آؤں؟ اس نے لہجہ اتنا نرم رکھا جیسے آواز بھی دیوار سے ٹکرا کر واپس نہ آئی۔ حازم نے بیزاری سے رخ موڑا، مجھے تمہاری خدمت کی ضرورت نہیں، آئندہ مجھ سے کچھ پوچھنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ بیڈ پر گرا اور آنکھیں بند کر لیں جیسے بات ختم ہو گئی ہو۔ محمل خاموشی سے کمرے کے کونے میں جا کر بیٹھ گیا۔ دل بھرا ہوا تھا مگر آواز بند، تو آنسو نکلے اور چپکے سے اس کے بالوں میں جذب ہو گئے۔ اسے حیرت تھی، اس نے تو بس کھانے کا پوچھا تھا، سوال میں نہ ضد تھی نہ شکایت، پھر بھی ذلت اس کے حصے میں آئی۔ دن گزرتے گئے، محمل کے دل میں ایک مستقل خوف تھا، اگر وہ نانا سے ملنے گئی تو کہیں مامی یا حازم دباؤ ڈال کر ماموں کو ناراضی کر لیں کہ اسے واپس کھاؤں بھیج دیا جائے۔ وہ اس ماحول میں دوبارہ نہیں جانا چاہتی تھی جس سے نکلنے کی دعا کرتی آئی تھی، مگر قدرت شاید اس کے لیے کوئی اور راستہ لکھ چکی تھی۔ ایک دن شگفتہ بیگم کی طبیعت اچانک بگڑ گئی، تیز بخار نے انہیں بستر سے لگا دیا۔ ڈاکٹر گھر بلایا گیا، ماموں پریشان تھے اور حازم دفتر میں۔ محمل نے خاموشی سے ذمہ داری سنبھال لی، وقت پر دوا، کبھی سوپ، کبھی دلیا، کبھی یخنی۔ کمرہ صاف، بستر بدلا ہوا، سائڈ ٹیبل ترتیب سے سجی۔ اس نے کسی کو آواز نہ دی، نہ اپنی محنت کا ذکر کیا۔ شگفتہ بیگم کو پہلی بار بیماری میں ایسا سکون ملا تھا۔ بیٹی ہانیہ جب تک گھر میں تھی وہ بھی کاموں میں ماہر نہ تھی،
बीमारी के दिनों में भी शगुफ्ता बेगम खुद ही संभालती रहती थी, मगर अब वो बेफिक्री से आंखें बंद कर सकती थी। आहिस्ता आहिस्ता उनके दिल में सख्ती कम होने लगी। वो सोचने लगी, ये लड़की इतनी बुरी भी नहीं। शाम को हासिम दफ्तर से आया तो सीधा माँ के कमरे में गया। वो मंजर मुख्तलिफ था। साफ बिस्तर, पुरसकून फिजा, दवाएं तरतीब से रखी हुई। अम्मी, तबीयत कैसी है? चाहे तो डॉक्टर के पास ले चलूं? नहीं बेटा, अब बेहतर हूँ। कल बुखार था, आज ठीक हूँ। महमल ने इतना ख्याल रखा कि मैं जल्दी संभल गई, वरना मुझे हफ्ता लग जाता है उठने में। माँ के मुंह से महमल की तारीफ सुनकर हाजिम खामोश रह गया। कुछ देर बाद अपने कमरे में चला गया। रात को महमल सूप लेकर आई। शगुफ्ता बेगम ने चंद चम्मच लिए और रुक गई। तुमने ये सब कहाँ से सीखा? तुम्हारी तो माँ भी नहीं थी सर पर। महमल ने मध्यम सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। मामी वक्त बहुत कुछ सिखा देता है, और नाना कहा करते थे कि मेरी तरबियत पर कभी उंगली नहीं उठनी चाहिए। उसकी आवाज में फख्र नहीं, सिर्फ सादगी थी। शगुफ्ता बेगम ने पहली बार उसे गौर से देखा। ना कोई जवाब तलबी, न शिकायत, न तलखी, बस खामोश खिदमत। और शायद इसी खामोशी ने घर के माहौल में पहली नरम दीवार डाल दी थी। मेहमन ने दिल में सोचा, तब से ही मैंने हर बात को दिल में बिठा लिया है। ये छोटे मोटे काम हैं जो हर लड़की को आने चाहिए। वो सादगी से बोल रही थी, लेकिन मामी का रवैया अब उसके साथ बेहतर हो चुका था। दिल में वो खुदा का शुक्र अदा कर रही थी कि बीमारी के बहाने से ही सही मामी के दिल में उसके लिए थोड़ी सी जगह तो बन गई थी। हाजिम सख्त गुस्से में था। मासी में मामी उसके साथ मिलकर महमल के लिए अपनी नापसंदीदगी जाहिर करती, मगर अब तारीफों के पुल बांधती रहती थी। आज भी एक अजीज रिश्तेदार की शादी थी। इतवार की वजह से वो अपने दोस्त के पास गया हुआ था और शाम को शादी में जाना था। मामी और मामू ने उसे तैयार होने को कहा, और महमल थोड़ा सा अजीब सा महसूस कर रही थी, मगर मामी के कहने पर वो तैयार हो गई थी। नाना अब्बा ने उसके लिए कई जोड़े तैयार किए थे। महमल ने एक खूबसूरत सा सूट पहना, हल्की फुल्की ज्वेलरी कानों में डाली और दुपट्टा सलीके से सर पर बांध लिया। मामी ने तारीफ करते हुए कहा, वाह बेटी, तुम बहुत अच्छी लग रही हो, ऐसे ही रहो। महमल छीम गई, मगर दिल खुश हुआ। कुछ देर बाद हाजिम भी घर आया। शादी में रमशा भी शरीक थी, मगर महमल को देखते ही उसका माथा बल पड़ गया था। ये कहाँ जा रही है? उसने सबके सामने उसकी बेइज्जती की तरह सवाल किया था। महमल ने मुतमईन होकर मामू से बात की, मगर हाजिम की हकारत भरी निगाहों ने उसे फौरन खामोश करवा दिया था। शादी में जा रही है, सब जा रहे हैं, तो मैं उसे अकेला घर में छोड़ दूं? इतना घटिया समझ रखा है तुमने मुझे। हाजिम ने अपने गरूर से लबरेज लहजे में कहा। मामू ने उसको मुस्कुराकर तसल्ली दी। अरे बेटा, उसकी बातों को दिल पे मत लो, वो बस गुस्से में ऐसा कह रहा है। महमल ने परेशानी से कहा, आप लोग शादी में जा सकते हैं। मेरे सर में दर्द है, मैं आराम कर रही हूँ। उसके चेहरे पर मासूमियत साफ नजर आ रही थी। हाजिम जल्दी से तैयार हुआ। महमल ने उसके कपड़े पहले ही तैयार कर रखे थे। गाड़ी में वो कोने में छुप कर बैठी, दिल अजीब सा महसूस कर रहा था। हाजिम के माथे के बल अब भी बल पड़ रहे थे। शादी में पहुंचते ही सबको पता चल गया कि महमल हाजिम की बीवी है। रमशा भी वहां मौजूद थी। हाजिम ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, मैंने उसे साथ लिया है। रमशा ने हैरानी और हल्की नाराजगी के साथ कहा, तो अपनी बीवी को भी साथ लाए हो? मैं तो यही सोच रही थी कि इतने बदले बदले क्यों लग रहे हो। हाजिम ने हल्की शर्मिंदगी से कहा, यार, मैं जल्द उसे छोड़ दूंगा। शादी मैं तुमसे ही करूंगा, उसे छोड़ने की जरूरत नहीं। महमल ने फैसला कौन लहजे में जवाब दिया, मैं कभी भी किसी ऐसे इंसान की बीवी नहीं बनूंगी जो पहले से शादीशुदा हो। ये कहते हुए वो हील की ठक ठक करती शादी के हाल में कुछ दूर चली गई, अपने कदमों की आहट के साथ खुद को मजबूत महसूस करते हुए। हाजिम गुस्से से खड़ा था और उस लड़की को देख रहा था जो शादी के हाल के कोने वाले टेबल पर बैठी थी। मामी एक रिश्तेदार से मिलवा रही थी, लेकिन हाजिम का दिल किसी और ही सोच में गुम था। वो सोच रहा था, उन्होंने उसे तो देख लूंगा, मगर शादी के दौरान उसका मूड बिगड़ता रहा। अम्मी और अब्बू के सामने वो कुछ न कह सका, मगर कमरे में पहुंचते ही अपनी नाराजगी भड़क उठी। तुम्हें महसूस क्यों नहीं होता कि मुझे तुम नापसंद हो, फिर भी बड़े फख्र से अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही हो?
اس کی آواز میں غصہ اور حقارت دونوں شامل تھے۔ محمل نے ہلکی سی سانس بھری، لب کچلے اور اتنا ہی کہہ سکی، اگر آپ کی زندگی میں میری کوئی جگہ نہیں ہے تو آپ مجھے گاؤں نانا ابا کے پاس چھوڑ دیں، میں آپ سے کوئی گلہ نہیں کروں گی۔ اس کے روندے ہوئے گلے کی آواز کمرے میں گونجی، پھر وہ الماری سے کپڑے نکال کر واش روم میں چلی گئی۔ دل دھڑک رہا تھا اور رات بھر وہ سو نہ سکی۔ ہر آنکھ کا خوف دل میں گھر گیا تھا۔ گاؤں کی عورتیں، چچی رقیہ کے تانے، نانا ابا کی ناراضگی، سب کچھ اسے پریشان کر رہا تھا۔ شام کو وہ کچن میں کھڑی دودھ گرم کر رہی تھی۔ حازم نے اچانک چیخ پڑا، کتنی دفعہ کہا ہے کہ میری چیزوں کو ہاتھ نہ لگاؤ، میری گولڈن گھڑی کہاں ہے؟ اس کے چیخنے سے محمل کے ہاتھ سے دودھ گر گیا۔ گرم دودھ نے اس کی ہتھیلیاں اور ہاتھ جھلسا دیے تھے، مگر حازم نے محسوس بھی نہ کیا۔ کامتے ہوئے لہجے میں وہ بولی، وہی رکھی ہے الماری کی سب سے نچلی دراز میں، آئندہ میری کسی چیز کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں۔ حازم غصے میں وہاں سے چلا گیا۔ محمل کے دل میں نہ صرف ہاتھوں کی تکلیف تھی بلکہ دل بھی جل رہا تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ اس کی زندگی میں کوئی جگہ نہیں، وہ ناپسندیدہ تھی۔ حازم کی نفرت ہر پل اس کے وجود پر چھائی ہوئی تھی۔ رات کے 1 بجے حازم گھر آیا۔ اس کی نظر جاگتی ہوئی محمل پر پڑی، آنکھیں سرخ، چہرہ اداس اور دونوں ہاتھ جلے ہوئے۔ محمل نے ٹھنڈک کے لیے ٹوتھ پیسٹ لگایا ہوا تھا، مگر تکلیف اسے سکون نہ دے رہی تھی۔ حازم حیران ہوا، کیا ہوا ہے یہاں؟ محمل خاموشی سے روتی رہی، جواب کی بجائے صرف آنسو بہا رہی تھی۔ دل میں درد، جسم میں جلن اور ایک حقیقت، اس کی زندگی میں حازم کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ اس رات محمل کے لیے نیند کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ محمل کے ہاتھ جل چکے تھے اور وہ رو رہی تھی، آپ کی وجہ سے یہ ہوا، دودھ میرے ہاتھوں پر گر گیا۔ اس کی آواز میں درد اور شرمندگی دونوں شامل تھی۔ حازم نے فوراً اسے سمجھایا، یہ معمولی جلن نہیں تھی بلکہ واقعی شدت سے جلے ہوئے ہاتھ تھے۔ چلو ڈاکٹر کے پاس لے چلتا ہوں، وہ اچھی کریم اور درد کم کرنے والی دوا دیں گے، انجیکشن بھی لگا دیں گے۔ اس کی آواز میں نرمی تھی اور محمل کو محسوس ہوا جیسے اس کی تکلیف کچھ کم ہو گئی ہو۔ وہ ہمیشہ حازم کو غصے میں دیکھتی رہی تھی، لیکن آج جب اس نے نرمی سے بات کی، دل میں ایک روشنی سی جاگی، کرنوں کی طرح یادیں اس کے دل میں چھلکنے لگی تھی۔ وہ شہزادہ جو نانا ابا نے سالوں پہلے خوابوں میں دکھایا تھا، آج واقعی اس کے سامنے موجود تھا۔ حازم نے اس کے ہاتھوں پر کریم لگائی اور محمل کے دل کا ایک کونا روشنی سے بھر گیا۔ یہ روشنی محض آج کی نہیں تھی بلکہ سالوں سے اس کے دل میں جگہ بنا چکی تھی۔ اس نے صبر کے ساتھ کریم پورے ہاتھوں پر لگا دی۔ حازم کی سختیاں اور نفرت اب اتنی شدید نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ محمل صرف اس کے ہاتھوں سے نہیں بلکہ اس کے وجود سے بھی گھر میں سکون پیدا کر رہی ہے۔ امی اور ابو کے بڑھاپے میں اسی سکون کی ضرورت تھی۔ دوسری طرف رمشا کی دنیا بڑے خوابوں سے بری ہوئی تھی۔ وہ آگے بڑھنا چاہتی تھی، نوکری چھوڑنا بھی اس کے لیے ممکن نہ تھا، لیکن جب اسے معلوم ہوا کہ حازم نے شادی کر لی ہے تو وہ نئے شکار کی تلاش میں جلدی نکلی اور اس نے اسی کمپنی کے مینیجر سے شادی کر لی جو اپنی پہلی بیوی سے طلاق لے چکا تھا۔ حازم کھانے کا پوچھ رہا تھا۔ محمل نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ تکلیف کے باوجود خاموش رہی۔ تھوڑی دیر بعد حازم نے اپنے ہاتھوں سے اسے کھانا کھلایا۔ محمل شرم و حیا میں مبتلا تھی، مگر دل میں ایک عجیب خوشی بھی تھی۔ یہ لمحہ کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ حازم کی نفرت کے باوجود بھی محمل نے کبھی ہار نہیں مانی۔ وہ ہر طرح کوشش کر رہی تھی کہ حازم کے دل میں اس کے لیے جگہ پیدا ہو، اور وہ خواب جو سالوں سے اس کے دل میں ٹوٹتے دیکھے جا رہے تھے آج حقیقت بن کے قریب آ گئے تھے۔ یہ لمحہ اس کے لیے دردناک بھی تھا اور امید بھرا بھی۔ محمل نے کھانا کھا کر اپنا ٹیبلٹ لیا اور پرسکون ہو کر سو گئی تھی، ورنہ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ ہمیشہ اپنی مخصوص جگہ پر ٹکی رہتی اور حازم دل میں سوچ رہا تھا کہ یہ لڑکی اس کی وجہ سے کتنی تکلیف برداشت کر چکی ہوگی۔ جلنے کا درد واقعی اذیت ناک ہوتا ہے، اور آج اسے یہ حقیقت واضح طور پر محسوس ہوئی تھی۔ کہتے ہیں نا، قدرت کوئی رشتہ جوڑتی ہے تو اس کو نبھانے کے لیے راستے بھی بنا دیتی ہے، اور واقعی یہی ہوا۔ ہانیہ جو حاملہ تھی
جب بچہ 40 دن کا ہوا تو فوراً اپنے دونوں بچوں کے ساتھ میکے پہنچی۔ بھابھی سے ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوا۔ ابو امی نے بھی حیرت سے کہا، یہ کیا کیا؟ اتنی چپ چاپ شادی کر لی؟ ابو مسکرا دے، ابھی تو ولیمہ باقی ہے، دھوم دھام سے کریں گے، کیا کہتے ہو تم حازم؟ حازم موبائل میں مصروف تھا، لیکن ابو کے طنز پر چونک گیا۔ شہر میں اعلان کروا دو کہ بیٹے کا نکاح ہو گیا ہے، ابو نے کہا۔ ہانیہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اتنی خوبصورت لڑکی ہے، اسے لوگوں سے ملانے میں شرم کیوں آئے؟ وہ تب سے دیکھ رہی تھی کہ محمل کس طرح گھر کی ذمہ داریوں کو اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے تھی۔ ابو اور امی کے چہرے پر پہلے کبھی نہ دیکھا ہوا سکون تھا۔ حازم کو دل میں کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ ابو نے دبے ہوئے لہجے میں کہا، بیٹا یہ نواب زادہ اسے ابھی تک بیوی نہیں مان رہا، ہر وقت اس پر چلاتا ہے، غصہ کرتا ہے کہ یہ میرے قابل نہیں ہے۔ ہانیہ نے اسے گھور کر کہا، اچھا تو رمشا تمہارے قابل ہے؟ ایک دن یہ گھر میں نہ ٹکتی، امی ابو کی خدمت نہ کرے تو گھر کو ہی نہ سنبھال پاتی۔ محمل کچن میں کھڑی تھی، دل دھڑک رہا تھا۔ اپنی محبت اور محنت سے اس نے ماموں مامی اور ہانیہ کے دل میں جگہ بنا لی تھی، لیکن جس دل میں سب سے زیادہ جگہ بنانی تھی وہ ابھی خاموش تھا۔ پھر ماموں نے شرم دلا کر کہا، ہانیہ یہ اتنی اچھی لڑکی ہے، 6 مہینے ہونے والے ہیں، کبھی آفس سے لیٹ نہیں گئی، کپڑے ہمیشہ استری اور دھلے ہوئے ملے، گھر میں وقت پر کھانا، اتنی سلیقہ شعار بچی ہے، تمہارا فیصلہ بالکل درست تھا، یہ لڑکی تمہارے گھر کو جنت بنا دے گی۔ حازم نے ابو کو دیکھا اور دل ہی دل میں سوچا، یہ جنت کی حور مجھے بھی پسند آ گئی ہے، تمہارا تجربہ واقعی زیادہ ہے لڑکیوں کو پرکھنے میں ابو۔ شگفتہ بیگم نے شوہر کو گھور کر دیکھا، مگر حازم نے ہنستے ہوئے کہا، جیسا جوانی میں ہوا کرتی تھی، بس پوچھو مت۔ ہانیہ نے ہنستے ہوئے کہا، اچھا مطلب محمل کو بھی احتیاط کرنی ہوگی، چلو بھائی تم بھی کہاں کچن میں مصروف ہو۔ محمل چھپ کر بیٹھ گئی، ہلکی سی شرم کے ساتھ۔ حازم نے غور سے اسے دیکھا، اور آج اس کی نظروں میں وہ کرواہٹ نہیں تھی جو پہلے ہوتی تھی، بلکہ محبت کا احساس تھا۔ خاموش، نرمی بھری طبیعت والی یہ لڑکی اب حازم کے دل میں جگہ بنانے لگی تھی، اور کہیں نہ کہیں اس کے دل میں محبت بھی بس گئی تھی۔ بس حازم اب بھی اس کا اظہار کرنے میں ہچکچا رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں وہ نرم جذبات صاف جھلک رہے تھے۔ ہانیہ نے اسے سخت لہجے میں کہا، امی کہیں سے بھی یہ لڑکی شادی شدہ نہیں لگ رہی، اتنے ہار چوڑیاں سنگھار، بس میری بھابھی ہے، تمہیں ایسے نہیں نظر آنا چاہیے جب تک میں یہاں ہوں۔ حازم شرمندگی سے جھکا اور دل ہی دل میں سوچا کہ یہ لڑکی واقعی غیر معمولی صبر و تحمل والی ہے۔ واقعی محمل کے ہاتھ دودھ سے جل گئے تھے، مگر مجال تھی کہ کسی کو پتہ لگنے دیتی۔ رات کو حازم خود چپکے چپکے اس کے ہاتھوں پر دوا لگاتا، اور دن بدن ان کے درمیان دوریاں مٹنے لگی۔ یہ دن واقعی خوبصورت لمحوں کا آغاز تھے۔ ایک دن محمل نے پورے دل سے تیار ہو کر فیروزی رنگ کا سوٹ پہنا، اور ہانیہ اسے دیکھ کر تعریف کیے بنا نہ رہ سکی، ماشاءاللہ تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو۔ حازم بھی چونک گیا، کہیں جانے کی تیاری ہو رہی ہے؟ محمل نے مسکرا کر کہا، جی نانا بس سے ملنے جا رہی ہوں، بس اتنے دن کے لیے۔ حازم کے ماتھے پر بل پڑے، مگر وہ مسکرا دیا، ٹھیک ہے، آج تمہیں باہر لے چلتا ہوں، تنہا جانا اچھا نہیں لگتا۔ محمل کی آنکھیں خوشی سے نم ہو گئی، دل دھڑک رہا تھا۔ ہانیہ بھی اپنے بچوں کے ساتھ شامل تھی، اس لیے محمل نے سمجھداری سے کہا، سب کے ساتھ جانا بہتر ہے، اس طرح تنہا جانا اچھا نہیں لگتا۔ حازم نے اس کے گال پر ہاتھ رکھا اور مسکرا کر کہا، واہ بھئی، اتنی سمجھدار ہو تو بندے کی زندگی آسان ہو جاتی ہے، سچ میں ابو کا انتخاب لاجواب ہے۔ محمل شرما گئی، مگر دل خوشی سے بھر گیا۔ اسی رات سب کے ساتھ وہ آئس کریم کھانے گئے۔ حازم نے سب کے سامنے محمل کے لیے گلاب کے گجرے لائے، اور ہانیہ کے لیے بھی۔ سب مسکرانے لگے اور حازم نے کہا، کیا ہو گیا ہے؟ اپنے گھر کی خواتین سے محبت کا اظہار کرنے میں کیسی شرم؟ سب ہنس پڑے، مگر محمل کے یہ لمحے جنت سے کم نہ تھے۔ وہ ہمیشہ سے ایسے خواب دیکھتی آئی تھی، اور آج وہ خواب حقیقت بن گئے تھے۔ حازم نے سب کے سامنے ہی محمل کو گجرے پہنائے، اور ہانیہ سمیت امی ابو بھی خوش ہو گئے کہ اس نے محمل کو اپنی زندگی میں قبول کر لیا تھا۔
یہ لمحے اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو گئے تھے، محبت اور اعتماد کے انمول جذبات کے ساتھ۔ محمل کی زندگی کی یہ سب سے حسین رات تھی جب حازم نے اسے اپنے دل میں بطور ہمسفر اپنی جگہ بنا لی تھی۔ نکھرا نکھرا روپ لیے وہ اب اس کے دل کی شہزادی بن چکی تھی، اور حازم نے وہ وعدہ بھی پورا کر دیا تھا جو اس نے ہفتے کے دن اسے گاؤں لے جانے کا کیا تھا۔ ماموں نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا کہ باپ کے سامنے رسوا ہونے سے بچ گئے، ورنہ اگر حازم یہ فیصلہ کر لیتا کہ اس لڑکی کو چھوڑ دے تو یہ لمحہ ان کے لیے دردناک ثابت ہوتا۔ آج محمل اپنے شوہر کے ساتھ گاؤں جا رہی تھی، اور ماموں مامی نے ان کے لیے ہر ضروری سامان بھی تیار کروایا تھا۔ پچھلی بار وہاں جاتے ہوئے حازم کو بیزاری محسوس ہوئی تھی، لیکن آج محمل کے ساتھ وہ خوشگوار موڈ میں تھا۔ نانا ابا نے اسے گلے لگایا تو خوشی کے آنسو محمل کی آنکھوں میں چھلکنے لگے تھے۔ رقیہ چاچی حسرت میں ڈوبی رہ گئی تھی، کیونکہ وہ ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ یہ لڑکی ان کے گھر میں رہے، مگر آج محمل چپ چاپ اور نکری ہوئی شہر کی لڑکی کے روپ میں سب کے سامنے موجود تھی۔ چاچی کی بیٹیاں روزینہ اور شمع حسرت بھری نظروں سے اپنے تایا زاد کزن کو دیکھ رہی تھیں، جو محمل کا مقدر تھا۔ حازم اور محمل 2 دن گاؤں میں رہے اور پھر واپس گھر آ گئے تھے۔ رات کو محمل کھڑکی کے پاس کھڑی روشن چمکتے چاند کو دیکھ رہی تھی۔ حازم اس کے سامنے آیا اور مسکرا کر پوچھا، کیا دیکھ رہی ہو؟ چاند بہت خوبصورت ہے نا؟ محمل شرما گئی مگر ہنس کر بولی، نہیں بس ایسے ہی، لیکن چاند کے مقابلے میں آپ زیادہ خوبصورت لگتے ہیں۔ ہمیشہ سے میں نے آپ کو اپنی دعا میں مانگا تھا، اور اب یقین نہیں آتا کہ آپ میرے ساتھ ہیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ جو لوگ چپکے دعاؤں میں مانگے جاتے ہیں، ایک دن وہ واقعی مل جاتے ہیں۔ محمل کی مسکراہٹ میں یہ سچائی جھلک رہی تھی۔ حازم نے اسے کندھوں سے تھام لیا اور محبت بھری آواز میں کہا، میں نے بھی اپنے لیے ایک اچھی اور پیاری لڑکی مانگی تھی، اور وہ تمہاری صورت میں مل گئی۔ پھر اس نے محمل کی پیشانی چومی اور وہ محبت کا لمس اس کے سینے سے جڑ گیا۔ اسی لمحے ان دونوں کے دلوں میں روشنی پھوٹ گئی، اور محسوس ہوا کہ آگے آنے والی زندگی کے راستے اور بھی روشن ہونے والے ہیں۔